حافظ قاری حافظ محمد مستقیم خان مستقیم صاحب، اب میں دعوت خطاب دے رہا ہوں حضرت علامہ مولانا محمد ازغر درس صاحب کو کہ آپ تشریف لائیں. آپ ہمارے مہمان ہیں، بہت دور سے آئے ہیں. جناب مولانا محمد ازغر درس صاحب. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله إن أحسن الكلام مبلغا النصر والنظام كلام الله الملك العزيز المحيي العلام. قد قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه مبارك وعالره إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد ما اختلف المنوان وتعاقب العصران وكر الجديدان واستقل الفرقدان وبلغ روحه وأرواح أهل بيته منا التحية والسلام وسلم عليه كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي القوي الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. حمد و صلات کے محترم اور معزز شرکائے قدوۃ الکاملین زبدۃ العارفین سراج العرفاء حضرت قبلہ صدیق دیندار علیہ الرحمت والغفران، میری خوش قسمتی اور زندگی کی اپنی تقاریر میں ایک یقیناً میرے لیے باعث افتخار لمحہ ہے کہ کل جن کو اپنے بچپن میں اپنے والد ماجد کے ساتھ مختلف جلسوں میں سنتا رہا، سیاسی مذہبی اور تبلیغی اجتماعات میں جن کی تقاریر کو میری عقل و ہوش و خیرت کی دنیا میں قدم رکھنے کے بعد جن اکابر کو دیکھنے کا، جن بزرگوں کو سننے کا، جن کی صحبتوں کے اختیار کرنے کا، جن کے ساتھ اپنے بزرگوں کو ادب سے ملتا ہوا دیکھنے کا میری آنکھوں نے آج سے تقریباً 30-35 برس قبل منظر دیکھا. آج الحمدللہ میرے بھائی سردار محمد حامد نواز صاحب کی میرے اوپر بڑی شفقت اور محبت رہی کہ آج انہوں نے مجھے حضرت قبلہ عالم کے اس عرس مبارکہ کی سالانہ تقریب میں باریابی کا موقع دیا اور میرے
मुहिब्बी, मेरे मुरब्बी, मेरे इंतहाई काबिल एहतराम बुजुर्ग मुबल्लिग़ इस्लाम हज़रत अल्लामा सैयद हबीब शाह साहब मदज़ल्लहुल आली को आज मैंने अपने बचपन में देखा। मेरे वालिद माजिद उनका बड़ा एहतराम फरमाते थे और वो वक्त तासुब का नहीं था, रवा रवी का नहीं था, मसलहतों का नहीं था और मुनाफिकत का नहीं था। आज दौर मुनाफिकत का है, वो मुनाफिकत का दौर नहीं था। वहां आलम यह था कि लोग मिलते थे, वो जैसे किसी कहने वाले ने कहा कि आदमी आदमी से मिलता है, दिल मगर कम किसी से मिलता है, लेकिन वो जिससे मिलते थे खुलूस से मिलते थे, मोहब्बत से मिलते थे। मैंने हजरत क़िबला हबीब बिन वहीद को मेरे वालिद माजिद के पास, आज भी मेरे कुतुब खाने में मैं उनकी वो बुकलेट बड़ी संभाल कर रखता हूँ, ईसाई मिशनरी से मुलाकात, जो हजरत के कलम के शाहकार थे। और हजरत क़िबला साहिब उर्स सिद्दीक दीनदार अलैहिर्रहमा की शख्सियत और उनके मनाक़िब मैंने अपने बचपन में सुने थे। उसके बाद रफ्ता रफ्ता अपने कुतुब खाने में हैदराबाद, दक्कन और हिंदुस्तान से आने वाली किताबों के मुताले से मैं उनकी शख्सियत से, उनकी शख्सियत के महासिन से, उनके औसाफ से वाकिफ था। और किसी कहने वाले ने अगर ये कहा कि ऐ मुर्गे सहर इश्क से परवाना बयामस, कहाँ सोखता जा रहा शुदो आवाज नयामत, ई मुद्दई यारा तलबश बेखबरानन आरा के खबर शुद खबरश बाज नयामत। कहने वाले ने कहा है मुर्गे सहर इश्क से परवाना बयामस, अपने आप को इश्क बास कहता है, आशिक कहता है। आशिक ये नहीं है कि एक दरवाजे पर आकर दूसरे दरवाजे पर जाकर टकराहा हो। आशिक तो वो है यकदरगीर हो, मुहकमगीर एक दरवाजे पर आए और उसको मुहकम अंदाज में पकड़ ले आए। मुर्गे सहर इश्क से परवाना बयामोस, परवाने से इश्क का दर्स ले, परवाने से इश्क की मिसाल ले, परवाने जैसा मर मिटने का जज्बा पैदा कर कि एक लम्हे में पैदा होता है और जलती हुई शमा का तवाफ करके जो है अपनी जान से सफर कर जाता है। ऐ मुर्गे सहर इश्क से परवाना बयामोस, कहां सोखता राजा शुदो आवाज नयामत, जल जाता है मगर आवाज नहीं देता, शकवा नहीं करता, शिकायत नहीं करता, तड़पता नहीं है, बल्कि उस पर अपनी जान को फिदा कर देता है। और फिर आलम ये होता है कि ई मुद्दई यारा तलबश बेखबरानन, ये मुद्दई जो आज दावा करते फिरते हैं, आज जो है अपनी बगल में दस्तार और गुफ्तार के बड़े बड़े जो है दफ्तर लिए घूमते हैं, ई मुद्दई यारा तलबश बेखबरानन, इन्हें मालूम नहीं है कि रास्ता क्या है, हिदायत क्या है, इस्लाम क्या है, इस्लाम की हकीकत क्या है। ई मुद्दई यारा तलबश बेखबरानन खबरानन कारा के खबर शुद खबरश बाज नयामत। और जिसको ये मालूम हो जाता है कि मंजिल क्या है और मंजिल पे मर मिटना क्या है, फिर जो है वो अपना सब कुछ उस पर फिदा कर देता है। ये सब कुछ फिदा करने वाले कौन हैं? ये वो लोग हैं जिनको कुरान ने कहा नून वल कलम वमा यस्तरून मा अंत बिनिअमत रब्बिका बिमजनून व इन्ना लका लअजरन गैर ममनून। इरशाद हुआ नून और कसम है उस कलम की जो कुछ वो लिख रहा है, मानत बिनिअमत रब्बिका बिमजनून। या रसूल अल्लाह, आप अपने रब के करम और फजल से वारफ्ते अक्ल नहीं है, सौदाई नहीं है, मजनून नहीं है। व इन्ना लका लअजरन गैर ममनून, और आपके लिए न खत्म होने वाला अजर है। मैं कहता हूँ कुरान की तफसीर कुरान से पूछिए, लोगों ने तलाश किया होगा, पूछा होगा कि अजर क्या है, किसी ने कुछ लिखा
لکھا, کسی نے کچھ لکھا, وقت نہیں ہے. دامن وقت میں تنگی کے باعث صرف اتنی بات عرض کرتے ہوئے اپنے موضوع سے جو ہے ساتھ چلنا چاہتا ہوں, اور انتہائی اختصار کے ساتھ جو ہے اپنے کلمات اور اپنے پیغام کو آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں. ارشاد ہو رہا ہے وَإِنَّ لَكَ لَأَجْرًا غَيْرَ مَمْنُونٍ, اور آپ کے لیے نہ ختم ہونے والا اجر ہے. کسی نے کہا اسلام ہے, کسی نے کہا پیغام ہے, کسی نے کہا اوصاف ہے, کسی نے کہا قرآن ہے, مگر عزیزان گرامی قرآن اس کی تشریح کر رہا ہے. قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى. اے محبوب, آپ کہہ دیجئے کہ میں تم سے کچھ نہیں طلب کرتا, صرف یہی طلب کرتا ہوں کہ میری اولاد کا, میرے آل کا احترام ہوتا رہے. اور وہ آل کون ہے؟ حضرت صدیق دیندار علیہ الرحمہ, جن کے خون میں حسنی خون بھی ہے اور حسینی خون بھی شامل ہے. یہی آج کے اس جو ہے ہمارے اجتماع کا اور عرس کا مقصد ہے کہ آج جس شخصیت کو ہم نذرانہ عقیدت اور محبت پیش کرنے کے لیے آئے ہیں, وہ اجر ہے جس کا وعدہ قرآن نے 1400 برس قبل کیا تھا. اور آج 1400 برس کے بعد بھی جو ہے کورنگی کے اس علاقے میں حیدرآباد دکن سے جو سورج اور آفتاب بلند ہوا تھا, اس کی کرنیں عزیزان گرامی دکن سے بلند ہوئی تھی. اور دکن سے بلند ہونے کے بعد سورج بھی ہندی کے اندر دکن سے نکلتا ہے, مشرق سے نکلتا ہے. مشرق کو دکن ہی کہا جاتا ہے. میں کہتا ہوں جو دکن سے اٹھا تھا, اس دکن سے بلند ہونے والے سورج نے جو ہے اپنی روشنی کو پھیلایا. یہ دکن کے سورج کی بات ہے. اور بات ہندی کی آئی ہے تو عزیزان گرامی میں یہ بھی کہتا چلوں کہ مفتی کے باسیوں کی فریم میں پریم کی بات, محبت کی بات, آشتی کی بات, دیانت کی بات, خلوص کی بات آج ہماری قیادت جاہلوں کے ہاتھ میں ہے. وہ جاہلوں نے آج ہمیں, ہمارے 2 مبلغین کو میں حضرت قبلہ علامہ منیر شاہ صاحب کو سماعت کر رہا تھا, اور اس سے قبل مردان کے ایک مبلغ کی تقریر کو سماعت کر رہا تھا. اور آج کے حالات پر میں کوئی حاشیہ آرائی نہیں کرنا چاہتا, کوئی تبصرہ نہیں کرنا چاہتا کہ ہماری صحافت کی ایک بہت بڑی شخصیت اور علم و ادب کا ایک بہت بڑا مینار حضرت قبلہ علامہ علی رائے پوری مقدس اللہ العالی یہاں تشریف فرما ہے. وہ آپ کو جو ہے میں نثر میں کچھ کہہ رہا ہوں, وہ نظم کے اندر جو ہے بہت کچھ آپ کی سماعتوں کو جو ہے اور آپ کے ذوق سماعت کے لیے ارشاد فرمائیں گے. میں صرف اتنی بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آج یہ دین اور دین کے جتنے بھی ستون ہیں ان کو مسمار کیا ہے, ان کو منہدم کیا ہے ہمارے جاہلوں نے, جو آج منبر پر آ کر بیٹھ کر میں حضرت قبلہ حبیب بن وحید کی موجودگی سے فائدہ اٹھا کر پوچھنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے تحریک آزادی کو دیکھا ہے, تحریک آزادی میں کام کیا ہے, اور آزادی کی تحریک کے بعد ابھی اسلام آباد بسا نہ تھا, ابھی اسلام آباد بنا نہ تھا, ابھی اسلام آباد پھیلا نہ تھا, ابھی اسلام آباد کے قصور بنے نہ تھے. کراچی کیپٹل تھا اور فیڈرل کیپٹل ایریا اسی کی یادگار ہے. اس کیپٹل کے اندر جو ہے پنجاب سے لوگ بھی آتے تھے, بلوچستان سے لوگ بھی آتے تھے, سرحد سے لوگ بھی آتے تھے. اور یہ کیپٹل ہونے کی بنیاد پر جو ہے کراچی کا ایک مقام تھا, اور کراچی کے اندر جب یہ جمعیت العلماء پاکستان کی بنیاد رکھی گئی, جمعیت العلماء ہند میں رہ گئی تھی, مگر جمعیت العلماء پاکستان کے قیام کے بعد دستور ساز اسمبلی کے اندر مولوی تمیز الدین خان سے مولانا عبد الحامد بدایونی تھے, حضرت مولانا ناصر جلالی دہلوی تھے, حضرت مولانا مفتی کفایت حسین تھے, میرے والد ماجد علامہ ظہور الحسن درس تھے. مولوی تمیز الدین خان سے جو ہے تقریباً 2.5 گھنٹے ملاقات کرنے کے بعد جو ہے یہ علماء تھے جنہوں نے دستور کے اندر جو ہے قرارداد مقاصد کو داخل کرنے اور اس پر زور دینے کے لیے ملاقات کی تھی. یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے ایسے بزرگوں سے فیض حاصل کیا تھا. ابھی پاکستان کی بات آئی ہے تو پاکستان کے اس قیام اور پاکستان کی بنیاد میں حضرت قبلہ عالم صدیق دیندار علیہ
अलैहिर्रहमा की खिदमत को फरामोश नहीं किया जा सकता। मैं कहता हूँ कौन सा पाकिस्तान का ऐसा, मुझे आलिम बता दीजिए, पीरों में बता दीजिए, मुझे जो है रहनुमाओं में बता दीजिए। मैं तो ये कहता हूँ क्या काम रहनुमाओं की यूं रहनुमाई दे, क्या काम रहनुमाओं की यूं रहनुमाई दे, ये सब हटे तो राह किसी को दिखाई दे। आज तो जो है चींटियों को जो है पहाड़ बनाकर सामने रख दिया गया। और हजरत सिद्दीक दीनदार अलैहिर्रहमा, जिन्होंने महात्मा गांधी को ललकारा, जिन्होंने पंडित जवाहरलाल नेहरू को ललकारा, जिन्होंने पटेल को ललकारा, जिन्होंने शुद्धि और संगठन के फितने को खड़े रहकर उस सरजमीन पर ललकारा कि जहां मंदिरों में पुजारियों और ब्राह्मणों और पंडितों ने एक धूम मचा रखी थी, मगर पंडितों को, ब्राह्मणों को, पुजारियों को अगर झुकाया तो एक फकीर मोहम्मद मुस्तफा ने झुकाया, जिसकी तारीख आज भी गवाह है कि आज कितने मैं जब उनका तस्करा पढ़ रहा था और ब्राह्मणों को मैंने देखा कि उनकी बारगाह के अंदर आए, और आने के बाद जब देखा हजरत सिद्दीक दीनदार अलैहिर्रहमा को कि मुरक्का है, मगर वो मुरक्का बनावटी नहीं है, मसनूई नहीं है, हाथ खाना साज नहीं है, लोगों के हाथ का बनाया हुआ नहीं है, बल्कि फातिमा के खून का बनाया हुआ है, हसनी खून का बनाया हुआ है, हुसैनी खून का बनाया हुआ है। वजाहत को देखा। और मैं एक वाकया हामिद नवाज ने उसमें लिखा कि एक बहुत बड़ा सरमायादार और एक बहुत बड़ा जागीरदार जब आता है और निजाम दखन हजरत की बड़ी कदर करता है, निजाम बड़ी इज्जत करता है, इल्म नवाज था, इल्मी इदारों का खिदमत करने वाला था। और हैदराबाद दखन की तारीख पर अगर जाऊं तो मैं कहता हूं इस्लाम पर बड़ा एहसान है निजाम उस्मान अली खान का, कि उस्मान अली खान ने जो है इस्लाम के लिए जो खिदमत अंजाम दी वो रहती दुनिया तक मीर उस्मान अली खान को और मीर महबूब अली खान को याद करती रहेगी, और दक्कन और गुलबर्गा और औरंगाबाद की तारीख को दोहराती रहेगी। मगर अजीजान गिरामी हजरत सिद्दीक दीनदार का बड़ा एहतराम करता था। जागीरदार आता है, आने के बाद देखा तो खानकाह के अंदर मजदूरों की एक सब खड़ी है, काम कर रही है, खिदमत बजा ला रही है। ऐसे आलम में देखा कि एक शख्स जिसके बाल बिखरे हैं, एक शख्स देखा कि जिसका बदन मलगजी है, जिसके कपड़े जो है वो पसीने से शराबूर है, और जिसके चेहरे पर मिट्टी के आसार है, और अपने हाथों से मिट्टी को ढो रहा है, मिट्टी को खोद रहा है, मिट्टी को निकाल रहा है, एक पासे लगा रहा है। उसने आकर उस शख्स को पूछा कि मैं हजरत से मिलना चाहता हूँ। कहा किस हजरत से मिलना चाहते हो? कहा मैं सिद्दीक दीनदार से मिलना चाहता हूँ। कहा कि सिद्दीक दीनदार इसी फकीर को कहते हैं। अब वो जागीरदार और सरमायादार तहय्युर के आलम में, हैरत के आलम में, और अपने तमाम होशो खिरत की दुनिया को मुज्तमा करके देखता है कि अंग्रेज जिसके नाम से घबराता है, हिंदू जिसके नाम से घबराता है, मुशरिक जिसके नाम से घबराता है, गैर मुस्लिम जिसके नाम से घबराता है, हिंदुस्तान में मंदिरों में जिसका डंका बजता है, और पंडित जिसको जो है अपना गुरु मानते हैं और अपना सरताज मानते हैं, यही सी सिद्दीक दीनदार है। उसने कहा आपसे तखलिये में बात करना चाहता हूं, और तखलिया होता है, हजरत तशरीफ ले जाते हैं, वो गुफ्तगू होती है, वो दुआ की दरखास्त करता है कि मेरी जागीर बहाल के सरकार जब्त हो चुकी है, दुआ कर दीजिए कि मेरी जागीर बहाल हो जाए। हजरत ने उसके कलिमात को सुना, उसके मुद्दा को सुना, उसके मकसद को सुना, और उसके माफी जमीन को समझकर इरशाद फरमाया कि अच्छा फिर हमसे क्या चाहते हो? कहा दुआ की दरखास्त है, और उसके बाद 200 रुपए निकाले, आपकी नजर करना चाहे। उस जमाने में वो 200 आज के 2 लाख बल्कि 2 करोड़ के बराबर समझे जा सकते हैं। अजीजाने गिरामी हजरत सिद्दीक दीनदार अलैहिर्रहमा ने जो है उसको देखा, उसके कदो कामत को देखा, उसके मकसद को देखा, और पलटकर बाहर आ गए और उसको रुखसत कर दिया। और रुखसत करने के बाद इरशाद फरमाया कि ये तो जागीरदारों को फकीर बनाने का काम जानता है, फकीरों को जागीरदार बनाने का उससे क्या मकसद है? मैं तो जागीरदारों को फकीर बनाने के लिए बैठा हूँ, मगर मैं उनको जो है अल्लाह की राह पर लगाने के लिए बैठा हूँ। बस अजीजाने गिरामी हजरत सिद्दीक दीनदार अलैहिर्रहमा ने उसको खानकाह से रुखसत कर दिया। वो जब जाने लगा तो अपने मुबल्लिगीन से कहा तुमने देखा कि ये शख्स मेरे पास आया? कहा हाँ हजरत। कहा तुमने देखा कि मैंने उसको जो है साफ जवाब दे दिया? तुम्हें मालूम है मैंने जवाब क्यों दिया? कहने लगे हजरत हमें नहीं मालूम, आप ही जो है इसके असरार से और उसके रुमूज से वाकिफ हो सकते हैं, इरशाद फरमा दीजिए। आपने कहा कि ये जागीरदार ये चाहता था कि ये 200 रुपए की रिश्वत मुझे